जो लोग ख्वालनामा यानी अपने फ्यूचर के बारे में, आने वाले वक्त के बारे में कुछ जानना चाहते हो तो वो आज की वीडियो जरूर देखें। ख्वालनामा हजरत अमीरुल मोमिनीन अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। इसके जरिए कहा जाता है कि इंसान आने वाले दिनों में मामलात के अच्छे होने या बुरे होने, फायदेमंद होने या नुकसानदेह होने के बारे में मिनटों में पता चला सकता है। तरीकाकार मुकम्मल बताऊंगा, बावजू होकर जरूर करें अमल। पूरा तरीका जान के करें और यकीन अल्लाह की जात पे रख के करें, आपको फायदा मिलेगा। फ़ालनामा तरीका अब आपने सुन लेना है। इसमें फ़ालनामा हजरत अली करमल्लाहु वजहू का नहायत मुजरब है। जिस शख्स को कोई बहुत बड़ी मुहिम पेश आए या किसी सख्त मुश्किल का सामना हो या किसी मुसीबत में पड़ जाए या रिस्क की तलाश में सरगर्दा हो तो चाहिए कि पहले वजू करके और फातिहा रूह हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का देवे और हजूर कल्ब से अंगुश्त सदा के दिल से उस फाल नामा पर रखे जिस नाम पर उंगली रखे, इससे मतलब दिली दरियाफ्त करे। बाद फाल देखने के लाजम है कि फातिहा हजरत का शरीनी पर दिला दे, यानी मीठे पे आपने मीठे चावल या किसी मीठी चीज पे आपने फातिहा दिला देनी है। यहाँ पे एक मैं मजीद बात बता दूं कि अगर किसी ऐसे नाम पे आपकी उंगली आती है जिसका आगे जिक्र नहीं है तो वो आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाने के आगे दो लिखा हुआ है, उसी को इस फाल नामा का जवाब समझा जाएगा। ये आपको मुकम्मल जो है वो नाम नजर आ रहे होंगे। इसके ऊपर उंगली आंख बंद करके घुमाई जाती है। मिसाल के तौर पे मेरी उंगली हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पे आ जाती है, तो इस तरह मैं आगे तमाम वैसे तो मैं दिखाऊंगा, लेकिन अब मैं इस वक्त आपको समझाने के लिए ये देखें। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम वाले खाने पे हमने आना है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का नाम निकले तो मुराद हो बर आवे, दोस्त खुश और दुश्मन मकहूर हो जाए। यानी दोस्त खुश हो जाएंगे आपसे और दुश्मन जो होंगे वो आपके ताबे हो जाएंगे, हार जाएंगे आपसे। मुराद कोई भी होगी वो पूरी हो जाएगी। तो मैं मुकम्मल भी इसकी तफसील बताता हूँ। अगर हजरत आदम अलैहिस्सलाम के ऊपर आपकी उंगली आ जाती है, यानी ये नमों में ऐसे आप उंगली घुमाते हैं, तो घुमाते घुमाते आपकी इंडेक्स वाली फिंगर जो है वो आपने घुमानी है। आदम अलैहिस्सलाम हजरत आदम अलैहिस्सलाम पे आती है। अगर हजरत आदम अलैहिस्सलाम के नाम पर उंगली रखे तो जो नियत है अच्छी बात की, किसमें खुशी हो, दिली मुराद बारावे, इल्जाम से पड़ी हो, कैदी रखाई पाए, सलातीन से रुतबा मिले, यानी अगर इस नाम पे आ जाता है। हजरत शीस अलैहिस्सलाम पे अगर नाम पे आता है, हजरत शीस अलैहिस्सलाम के नाम पर उंगली रखे, रंजिश और हसूमियत पैदा हो, अगर नियत सफर की को चंद रोज तामुल करे और जो मकसद हो वो सब्र करने से हासिल होगा। अगर हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम पे उंगली आ जाती है, हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के नाम पर उंगली रखे तो कहना जिस नियत से फाल देखी है वो थोड़े दिनों में पर आवे और सब्र करने से मुश्किल हल हो जाए। उजलत में नुकसान उठाए, यानी अगर जल्दबाजी करेगा तो जिस काम के लिए फाल देखी है उसमें नुकसान हो सकता है। जुमा की शब को फकीर को 2 किलो आटा दे देगा, उतने पैसे दे देने बेहतर होता है जितने का 2 किलो आटा आता हो। हजरत साले अलैहिस्सलाम पे अगर नाम आता है तो यानी उंगली आती है, हजरत साले अलैहिस्सलाम के नाम पर उंगली रखे तो कहना जिस मुराद के लिए फाल देखी है वो थोड़े दिनों में बराबर और सब्र करने से मुश्किल हल हो जाए। उजलत में नुकसान उठावे, जुम्मा की शब को फकीर को 2 किलो आटा देवे, ये मिलता जुलता ही है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहीम मादरत है, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के नाम पर उंगली रखे तो जिस वर्ष से फाल देखी है हासिल हो
اور جو مراد پوری ہو، سفر اور تجارت میں فائدہ اٹھاوے، یہ فعل بہت نیک ہے، یعنی بہت اچھی فعل ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے نام پر انگلی رکھے، جس امر کی خواہش ہو اس میں تاخیر ہو، چند روز تعمل کرنے پر مدعا ایک جانور دوشنبہ کو اپنے اوپر سے صدقہ کرے تو مشکل حل ہو جائے۔ یعنی اگر یہ فعال نکلتی ہے تو کالی مرغی لینے وہ زیادہ بہتر ہے، یا بکرے کی سری ملتی ہے کالے رنگ کی، 7 دفعہ سر سے گھما کے 3 دفعہ سورہ فلک 3 دفعہ سورہ ناس پڑھ کے اسے کہیں بھی پھینک دینا، ایسی جگہ پہ جہاں سے کوئی جانور کھا لے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کا نام نکلے تو جس امر کی خواہش ہو وہ عرصہ میں انجام پکڑے، اور مراد کی براوے ہجر کے صدمے سے بعد معشوق مدعا سے ملے اور معاش فقیر کو دے دو۔ یعنی جن کو عشق ہو کسی سے، وہ اپنے محبوب سے مل جاتا ہے، اور کچھ نہ کچھ فقیر کو ضرور دینا چاہیے اگر یہ فعال نکلتی ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا نام نکلے تو مراد او براوے دوست خوش ہو اور دشمن مقہور ہو۔ اس کے بارے میں نے پہلے بھی بتایا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کا نام نکلے تو جو دلی مراد ہو وہ بخیر انجام پاوے، مطلب براوے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا نام نکلے جو مطلب ہو براوے، جلد فائدہ اٹھائے، مگر ہفتہ کے روز کچھ شرینی اور ایک انگوٹھی اور سبز لباس کا ٹکڑا ایک تبوت میں رکھ کر دریا میں بہا دے، اور علی صبح یعنی صبح جو فقیر آئے اس کو اچھی طرح کھانا کھلاوے۔ آگے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نام آئے تو چند روز تحمل کرنے سے مطلب حاصل ہو، یعنی تھوڑا صبر کریں۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر آوے، اے صاحب فعال تو نہایت نصیبہ ور ہے، اور تو خوبی اور خوشی دیکھے گا، اور ہر بات کا اندیشہ اور فکر درد و غم سب دور ہوگا۔ فصال کبریا سے تو اپنی مراد پائے گا اور اپنے دلی مقصد کو پہنچ جائے گا۔ میں نے ویڈیو کے آغاز میں ایک چیز آپ کو بتائی تھی کہ جو نام آپ کو اس میں نظر نہیں آئے وہ فعال آپ نے اس میں دیکھنی ہے۔ آپ ضرور آزما کے دیکھیے گا، انشاءاللہ آپ کو اپنے جو مقصد ہے اس کے بارے میں آگاہی مل جائے گی۔ باقی آج کی بھی فعال جو بتائی گئی ہے وہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، انشاءاللہ اس سے فائدہ بھی ملے گا۔ باقی ہمارے پرانے عملیات دیکھنے کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں سبسکرائب کریں اور ہمارے اس چینل وظیفہ کو بھی ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبائیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔